मॉर्निंग, आदाब पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान इरम सफ्तर। खूबसूरत दिन का आगाज़ हो चुका है। उम्मीद करती है आप सबका ये दिन बहुत अच्छे से गुजरे। नाज़रीन, वासिफ अली वासिफ बहुत ही खूबसूरत बात लिखते हैं कि ये दुआ ज़रूर करनी चाहिए कि या अल्लाह हमें ऐसी ज़िंदगी दे जिससे हम भी खुश रहें और तू भी खुश हो जाए। और ये दुआ इतनी खूबसूरत दुआ है, अगर ये आप दुआ करते हो और अल्लाह ताला आपकी दुआ कबूल कर लेता है, आपकी ज़िंदगी के सारे मसाइल हल हो जाते हैं। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे सोचने के हवाले से, क्रिएटिव थिंकिंग के हवाले से। लेकिन उससे पहले मैं एक बात करना चाहूँगी, आजकल हम लोग बहुत ज़्यादा जब डिप्रेशन, एंजाइटी की बात करते हैं तो सबसे पहले हमें कहा जाता है कि आप ओवर थिंकिंग मत करें, आप ज़्यादा मत सोचें, क्योंकि ज़्यादा सोचने से आप में मायूसी और डिप्रेशन होना शुरू हो जाता है, आप मायूस होना शुरू हो जाते हैं। अब ज़्यादा जब सोचते हैं आपको लगता है कि सब चीज़ें जो है मेरे साथ ही गलत हो रही है, शायद बाकी सबके साथ बहुत अच्छा हो रहा है। जब ओवर थिंकिंग कर रहे होते हैं, जो सिर्फ बैठ के सोच रहे होते हैं, जो सिर्फ ये इन चीज़ों को देख रहे होते हैं कि मेरे पास्ट में क्या हुआ और अभी मेरे पास अच्छी जॉब नहीं है, या मेरे जो नंबर है वो अच्छे नहीं आए, या रिश्ते नहीं हो रहे, वगैरह वगैरह, ऐसे बहुत से मसाइल है। तो ओवर थिंकिंग से हमेशा मना किया जाता है। लेकिन वहीं पे आज हम क्रिएटिव थिंकिंग के हवाले से बात करेंगे। क्रिएटिव कैसे सोचा जाए, तख्लीकी अंदाज से कैसे सोचा जाए, और जिंदगी में कामयाब होने के लिए क्रिएटिव थिंकिंग जो है, ये तख्लीकी अंदाज से सोचना है, कितना अहम है। यकीनन इस हवाले से बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है हमारे बड़े प्यारे मेहमान प्रोफेसर डॉक्टर आरिफ सिद्दीकी साहब ने, जो मोटिवेशनल स्पीकर हैं, एक बेहतरीन टीचर भी हैं। हम उन्हें वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू वेरी मच, आई एम ग्रेट। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपके कीमती वक्त का। डॉक्टर साहब, जैसे मैंने जिक्र किया ओवर थिंकिंग के हवाले से, बैठ के सिर्फ सोचना, कोई काम ना करना, नेक्स्ट फ्यूचर के हवाले से नहीं सोचना, सिर्फ यही सोचना जो उनकी जिंदगी में हो गया, क्या वाकई ओवर थिंकिंग से आप डिप्रेशन में जाती है और मायूसी में ज्यादा हो जाती है? जी मैडम, ये ओवर थिंकिंग डेफिनेटली एंग्जाइटी को जन्म लेती है, एंग्जाइटी। और इसके बारे में, ये ओवर थिंकिंग के बारे में ये कहा जाता है कि ये जैसे आप रॉकिंग चेयर के ऊपर बैठे हुए हैं, आप बाहर हरकत कर रहे हैं लेकिन कहीं पहुंच नहीं रहे। तो एंग्जाइटी या ओवर थिंकिंग एग्जैक्टली आपके साथ यही करती है कि आपको मसरूफ भी रखती है, आपकी एनर्जी, आपका वक्त कंज्यूम करती है, मगर आप किसी मंजिल पर नहीं पहुंच पाते। ठीक है, तो यू आर 100% राइट। हाँ, मतलब आप किसी मंजिल पे नहीं पहुंच पाते, सिर्फ सोचते रहते हैं और मायूसी होना शुरू हो जाती है, और आपको लगता है सब आपके साथ ही गलत हो रहा है और सब आपके साथ ही मसाइल चल रहे हैं। डॉक्टर साहब, वहीं भी तख्लीक की अंदाज से कैसे सोचा जाए? अगर आप सोच रहे हैं, क्रिएटिव थिंकिंग कैसे क्रिएट की जाए और किस तरह से आप सोच सकते हैं, और ये कितनी अहम है? मैडम, अहमियत तो आपने खुद ही बता दी कि क्रिएटिव थिंकिंग, जिसका नाम ही क्रिएटिव थिंकिंग है, वो आपकी जिंदगी को क्रिएट करने में हेल्प करती है। मैं आपको इसे दो डायमेंशन से बताना चाहूंगा। एक आम डायमेंशन जिसके ऊपर हम लोग काम करते हैं, एक एक्चुअल डायमेंशन जिसके ऊपर काम करने से हमारे तमाम व्यूअर्स, हमारे सुनने वालों को, देखने वालों को बहुत फायदा होगा। मैं दोनों अर्ज कर देता हूँ। पहली, जिसपे आम लोग सोचते हैं, उसे हम आम जुबान में कह सकते हैं आउट ऑफ बॉक्स थिंकिंग। कि जिस बॉक्स में आम लोग सोच रहे होते हैं, जिस दायरे में आम लोग सोच रहे होते हैं, वो दायरा या वो बॉक्स हमारे इर्द गिर्द, हमारी एजुकेशन में, हमारी एनवायरनमेंट ने खड़ा किया होता है। हमें बताया जाता है कि आप सिर्फ इसी के अंदर रह के सोचेंगे, इसी के अंदर रहते हुए सोल्यूशन निकालेंगे। मैं आपको इसकी मिसाल देता हूँ। मैं समटाइम्स वर्कशॉप्स करवाता हूँ जब क्रिएटिव थिंकिंग की या आउट ऑफ बॉक्स थिंकिंग की, तो मैं सब लोगों को एक एक कागज का टुकड़ा देता हूँ, A4 साइज का। मैं कहता हूँ कि इससे एक जहाज बनाएं, उसके बाद उस जहाज को हवा में उड़ाएं। जिसका जहाज सबसे दूर तक पहुंचेगा वो आदमी जीत जाएगा। अब सब लोग जहाज बनाते हैं। अब देखें, जहाज के हवाले से लोगों के ज़हन में पहले से एक तस्वीर, एक तस्वर मौजूद है कि जहाज ऐसा होता है। 99% लोग ऐसा ही जहाज बनाते हैं। फिर उनमें से कि एक आध आदमी ऐसी हरकत करता है, या फिर मैं खुद करता हूँ कि मैं उस अखबार को या कागज को पकड़ के चुरमुर करके उसका गोला सा बना लेता हूँ अपने हाथ में। अब जब सब लोग अपना कागज का जहाज फेंकते हैं, वो उड़ता हुआ चंद गज या चंद फुट दूर जाके गिरता है। अब मैं अपने हाथ से मौजूद गोले को जब फेंकता हूँ कागज के, तो वो एक पत्थर की तरह होता है, वो सबसे दूर जाके गिरता है। अब वो लोग मुझसे पूछते हैं कि ये तो जहाज नहीं है, तो मैं कहता हूँ कि जहाज कहते किसे हैं? इसका मतलब है जो हवा में सफर कर सके। तो उसकी शक्ल का आपके ज़हन में तस्वुर था कि इसके दो पर होंगे, एक नोक होगी तो जहाज होगा, वो आप उस दायरे के अंदर रह के सोच रहे हैं। मैंने उस दायरे से बाहर रह के सोचा कि मैंने सफर करवाना है, खा वो बुराई की शक्ल में हो, खा वो बेइज्जती की शक्ल में हो। तो मैं इस तरीके से अपने जहाज को उनसे दूर तक पहुंचा पाता हूँ। दिस इज आउट ऑफ बॉक्स थिंकिंग, क्रिएटिव थिंकिंग, कि मैंने उस दायरे से बाहर निकल के सोचने की कोशिश की जिस दायरे में हमें पढ़ाया गया था। यू गॉट माई पॉइंट? ठीक है, बिल्कुल। हेलो, आपने कहा कि आउट ऑफ बॉक्स जाके जो सोचा जाता है। जी जी जी, बिल्कुल। मुझे आपकी आवाज है। जी डॉक्टर साहब, आपकी आवाज मुझे आ रही है। बिल्कुल, आपने दुरुस्त फरमाया कि आउट ऑफ बॉक्स जाके जो सोचा जाए वो क्रिएटिव। आपको आवाज आ रही है मेरी? जी, बिल्कुल आ रही है, मुझे आपकी आवाज बिल्कुल आ रही है। क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं?
मैडम आपको आवाज आ रही है मेरी? जी बिल्कुल, मुझे आपकी आवाज आ रही है। जी मैंने आपको अर्ज की। दूसरी डायमेंशन जो सबसे अहम है जी, उसके बारे में बताना चाहूंगा कि आमतौर पे हमारे माइंड की 4 स्टेजेस होती हैं। एक होती है बीटा, एक है अल्फा, एक है थीटा, एक है डेल्टा। जी मैं और आप जिस कैफियत में इस वक्त मौजूद हैं उसे बीटा कैफियत कहते हैं। हम हाई अलर्ट स्टेट में हैं। ये ऑलमोस्ट 20 साइकिल्स पर सेकंड हमारी माइंड की फ्रीक्वेंसी है। जी इसमें हम कॉन्शियस स्टेट में सोचते हैं, उस बाउंड्री में रह के सोचते हैं जो हमारे इर्द गिर्द लगाई गई, उस बॉक्स में रह के सोचते हैं जो हमारी एजुकेशन ने हमारे गिर्द खड़ा किया। लेकिन दुनिया के जितने भी ज़हीन लोग हैं, क्रिएटिव थिंकर्स हैं, वो अल्फा स्टेट ऑफ माइंड में सोचते हैं। अल्फा स्टेट ऑफ माइंड बेसिकली 7 साइकिल्स पर सेकंड से लेकर 14 साइकिल्स पर सेकंड के दौरान होती है। जी आप मुराकबा सीखते हैं, मेडिटेशन सीखते हैं या माइंड पावर के कोर्सेज करते हैं, वो आपको वन पॉइंटेडनेस या एम्प्टी माइंडेडनेस तक लेके जाते हैं। तो वन पॉइंटेडनेस बेसिकली आपको ऐसी कंसंट्रेशन देती है जिसमें आप आसपास से बेखबर होकर अपनी जात में खुद कर मसले का एक नया सोल्यूशन निकाल सकें। जी तो दर हकीकत हमारे मौजूदा लाइफ स्टाइल में हमें क्रिएटिव थिंकिंग से बहुत दूर कर दी है, बॉक्सेस खड़े कर दिए हैं, बाउंड्रीज लगा दी हैं। हम हर वक्त बीटा स्टेट में रहते हैं। तो हम सबको सीखना चाहिए, खा वो थ्रू मेडिटेशन हो, खा वो थ्रू प्रैक्टिस, खा थ्रू हिप्नोसिस हो, कि हम मखसूस वक्त में काम काज करते हुए, क्रिएटिव काम करते हुए अल्फा स्टेट ऑफ माइंड में कैसे आए। जी अगर आप पूरी दुनिया का किसी भी जुबान का सक्सेस लिटरेचर उठा के देखें, जिसमें कामयाबी का फलसफा बताया गया है, उसमें वो 2 टर्म यूज करते हैं, या क्रिएटिव विजुअलाइजेशन की या अल्फा स्टेट ऑफ माइंड की। इन दोनों का मकसद यही है कि माइंड को अल्फा स्टेट ऑफ माइंड पर लाके ऐसी सलाहियतों को बेदार किया जाए कि हम तकलीफी अंदाज में सोच सकें और एक नई जिंदगी को जनरेट कर सकें। अब आपके सामने मैंने दोनों डायमेंशन रख दी। अब कोई सवाल आपके ज़हन में तो आप पूछ सकती हैं। अच्छा ठीक है डॉक्टर साहब, अब मैं पूछना चाहूंगी क्रिएटिव जैसे थिंकिंग के हवाले से आपने एक बड़ी वाज़ेह सी एक एग्जाम्पल दी जब आप दूसरों को प्रैक्टिस करवा रहे होते हैं, जहाज की आपने एक मिसाल दी। वही भी डॉक्टर साहब, जिंदगी में कामयाबी के लिए क्रिएटिव सोच कितनी अहम है? अगर आप जिंदगी में कामयाब होना चाहते हैं तो क्रिएटिव सोच कितनी अहम है? मतलब आउट ऑफ बॉक्स जाके सोचना कितना जरूरी है? देखिए, इसकी छोटी सी मिसाल ये है कि 100 लोग अगर हैं तो 100 लोगों में से 90%, 92%, 95% रूटीन के सोच रहे होते हैं, रूटीन की जिंदगी जी रहे होते हैं। अगर तो आपने रूटीन की जिंदगी जीनी है तो रूटीन की सोचों को अपना लीजिए। अगर आप आम नहीं खास जिंदगी जीना चाहते हैं तो आपको आम अंदाज से सोचने की बजाय खास अंदाज में सोचना पड़ेगा। दर हकीकत सोच वो बीज है जिसकी फसल आप सारी जिंदगी काटते हैं। अगर आपने आम सोचों का बीज बोया तो आम जिंदगी जिएगी, अगर आपने खास सोचों का बीज बोया तो आप खास जिंदगी जिएगी। तो बीज अहम है और बीज आपकी सोच है। आउट ऑफ बॉक्स थिंकिंग का मतलब है कि आप आम लोगों से मुमताज हो गए, आप बुलंद हो गए, आपने खास जिंदगी की जानिब कदम रख दिया। तो वो तमाम लोग जो खास जिंदगी जीना चाहते हैं, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लाइफ जीना चाहते हैं, उन्हें डेफिनेटली आउट ऑफ बॉक्स थिंकिंग, क्रिएटिव थिंकिंग, अल्फा स्टेट ऑफ माइंड के ऊपर आना होगा। ठीक है ठीक है डॉक्टर साहब, क्रिएटिव जो सलाहियत होती है उसको कैसे बेहतर बनाया जा सकता है? क्योंकि कुछ लोगों में होती है, उनको नहीं पता होता है वो कैसे यूटिलाइज करें और कैसे बेहतर बना सके। इसमें देखो, पहली बात तो ये है कि अपना एनालिसिस करना है कि मैं मुसलसल हर रवायत का, हर तरीके का फॉलोअर हूँ या मैं नए तरीके, नए सोल्यूशन ढूंढने की कोशिश करता हूँ। किसी भी काम को करने के लिए हमारे पास 2-3 रास्ते तो हमेशा होते हैं। हाँ जी। मगर हम ये करते हैं कि उसमें से वो आसान तरीन रास्ता जो सोसाइटी ने हमें बताया था, हम उस रास्ते को अडॉप्ट करते हैं। यहाँ मैं आपको एक बहुत दिलचस्प मिसाल कोट करना चाहूंगा। आपके सबके सामने लैपटॉप होता है, कंप्यूटर होता है, ऐसे ही है ना? बिल्कुल ऐसे। उसका जो कीबोर्ड है इसे हम कहते हैं क्यूट्री कीबोर्ड। वो QWERTY क्यूट्री कीबोर्ड कहते हैं। मजे की बात है कि ये क्यूट्री कीबोर्ड इस स्टाइल में जो इसकी कीज लगी हुई है, ये इसलिए बनाया गया था कि टाइपिंग की स्पीड को स्लो किया जा सके। इसलिए कि पहले वो जो टाइप राइटर्स होते थे वो ठक जाके लफ्ज पंच होता था जी। अगर किसी की स्पीड तेज होती थी तो दोनों लफ्ज आपस में फंस जाते थे। तो क्यूट्री कीबोर्ड इसलिए बनाया गया कि टाइपिंग स्पीड स्लो हो जाए। अब हम सब ने ये समझ लिया कि ये कीबोर्ड इसलिए ऐसा है कि इससे स्पीड तेज होती है, हालांकि वो स्पीड को स्लो करने के लिए बनाया गया था जी। अब जब तक आप इस थिंकिंग पैटर्न से बाहर नहीं निकलेंगे,
آپ اسی کو سمجھتے رہیں گے کہ یہی آپ کے مسئلے کا حل ہے. بالکل بالکل. ایک نہیں, اس طرح کی بے تحاشا مثالیں آپ کے گھر میں موجود ہیں. ہوم ورک کرنے کے طریقے وہ موجود ہیں, آپ کے بزنس کرنے کے طریقے موجود ہیں, باس کا اپنے امپلائز کے ساتھ کام کرنے کا طریقہ موجود ہے. تو ہم نے یہ سمجھا کہ یہ ہم نے کتابوں میں پڑھا ہے مینجمنٹ سائنسز کی, ہم نے سلیبس میں پڑھا ہے کہ تھیوری ایکس یہ کہتی ہے, تھیوری وائی کہتی ہے, ملازمین سے ایسے کرنا چاہیے, فیلڈ فورس سے ایسے کرنا چاہیے. اب وہ پڑھا لکھا طریقہ ہے, لیکن وہ پڑھا لکھا طریقہ جو ہم نے پڑھا ہے وہ ہر انسان پر لاگو نہیں ہو سکتا. پرسن ٹو پرسن انسان ویری کرتا ہے. تو اگر ہم ڈفرینٹ ریزلٹس لینا چاہتے ہیں تو ہمیں اپنی سوچوں کو وسعت دینا ہوگی, ہر پرسن کو کیس ٹو کیس اسٹڈی کرنا ہوگا انڈیویجلی, اور پھر جب ہم ان سے کام لیں گے تو ہم ایسا شاندار رزلٹ پیدا کر سکیں گے. ہماری ٹیم ایسی زبردست ہوگی, ہمارا بزنس, ہماری ایکٹیویٹی اتنی شاندار ہوگی کہ جسے ہم میچ لیس کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, ایک ہی وقت میں بہت زیادہ سوچوں کا آنا. فار ایگزامپل کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جیسے وہ کھانا کھا رہے ہوتے ہیں تو اس وقت وہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ اچھا مجھے اسکول جانا تھا یا یونیورسٹی جانا تھا, آج میری چھٹی ہو گئی, آج پتہ نہیں کیا ہوا ہوگا یونیورسٹی میں. کھانے کے وقت کسی اور چیز کو سوچا, یونیورسٹی میں بیٹھ کے کھانے کے بارے میں سوچا. ایک چھوٹی سی ایگزامپل دے رہی ہوں. اسی طرح سے ہر بندہ جو ہے ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس میں جو کام کرنے والا ہے اپنی زندگی میں جو جس جگہ پہ موجود ہوتا ہے وہ فزیکلی وہاں پہ ہوتا ہے, لیکن مینٹلی طور پہ وہاں پہ نہیں ہوتا, سوچ کسی اور چیز کے بارے میں رہا ہوتا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو سوچیں ہیں ان کو کیسے ترتیب دیا جائے, کیسے آرڈر میں لایا جائے؟ سب سے پہلے تو جو ہمارا کارپوریٹ کلچر ہے اس نے اس سوچ کو پروان چڑھایا. اس کے لیے انہوں نے ٹرم استعمال کی, اسے کہتے ہیں ملٹی ٹاسکنگ. وہ کہتے ہیں کہ کمپیوٹر جو ہے وہ بیک وقت کئی ٹاسک انجام دے رہتا ہے, ملٹی ٹاسکنگ کرتا ہے. اگر کمپیوٹر ملٹی ٹاسکنگ کرتا ہے تو وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے ہر امپلائی کو, ہمارے ہر ٹیم ممبر کو, ہمارے ساتھ کام کرنے والے ہر شخص کو ملٹی ٹاسکنگ کرنی چاہیے. وہ آپ کے اوپر بیک وقت کئی طرح کے کاموں کا بوجھ ڈال دیتے ہیں. مثلاً آپ اپنے دماغ کو ڈیوائڈ کرتے ہیں مختلف حصوں میں کہ یہ والا کام بھی کرنا ہے, یہ والا بھی کرنا ہے, گھر والا بھی میں نے کرنا ہے. گھر والا بھی آپ نے آفس میں بیٹھ کے اس لیے کرنا ہے کہ آفس والوں نے گھر کے لیے بھی آپ کو کام دیا گیا ہے جو اپنے آفس ٹائم کی بات کرنا ہے جا کے. اب آپ کا ذہن جو ہے نا وہ جمپ کرتا رہتا ہے. لیکن ایک بات بڑی امپورٹنٹ ہے کہ بیلنس آف لائف امپورٹنٹ ہے, مگر بیلنس آف لائف سے پہلے سب سے پہلے فوکس آف لائف امپورٹنٹ ہے. جس میدان میں بھی آپ ترقی کرنا چاہتے ہیں سب سے پہلے وہاں پر آپ کو فوکس سیکھنا ہوگا. 1 پوائنٹنیس, کہ جب آپ وہ کام کر رہے ہوں تو آپ کی توجہ کسی اور طرف نہ جائے. جب آپ ایک سرٹن ٹارگیٹ, سرٹن مقام اچیو کر لیں پھر آپ بیلنس کی طرف آ جائیں, ملٹی ٹاسکنگ کی طرف آ جائیں. یہ کتنا اہم ہے جو آپ کا سوال تھا, اس کے لیے میں سوکریٹس کی ایک مثال پیش کرنا چاہوں گا. سقراط آپ کو پتا ہے کہ بہت معروف فلاسفر, اس کے ایک شاگرد نے اس سے پوچھا کہ زندگی میں کامیابی کا راز کیا ہے. سقراط کہتا ہے کہ کل میرے پاس سمندر کے کنارے آنا تو میں وہاں بتاؤں گا. وہ شاگرد وہاں پہنچ گیا. جب وہاں پہنچا سقراط نے اس کا ہاتھ پکڑا اور دونوں تھوڑا تھوڑا پانی میں اتر گئے. جب پانی ان کی چھاتی تک آیا تو سقراط نے اپنے شاگرد کا سر پکڑا اور اسے پانی میں ڈبو دیا. اس نے زور لگایا جان چھڑانے کے لیے, سقراط نے نہیں چھوڑا. اس نے چیخیں ماری, سقراط نے نہیں چھوڑا. اسے 2-4 غوطے آئے, بڑی مشکل سے زور لگا کے اس نے اپنی جان چھڑوائی اور پوچھا کہ استاد محترم آپ نے مجھے مارنے کی کوشش کیوں کی؟ سقراط کہتا ہے کہ میں نے تمہیں تمہارے سوال کا جواب دیا ہے. وہ کہتا ہے یہ کیسا جواب؟ سقراط کہتا ہے کہ جب میں نے تمہارا سر پانی میں ڈبویا تو تمہارے ذہن میں کیا خیال تھا؟ اس نے کہا صرف ایک, کسی طرح آپ کے شکنجے سے جان چھوٹے اور میں تازہ ہوا میں سانس لے سکوں. سقراط کہتا ہے گھر کا خیال آ رہا تھا؟ اس نے کہا نہیں. سقراط نے کہا دوستوں کا خیال آ رہا تھا, کاروبار کا خیال آ رہا تھا, گراؤنڈ کا خیال آ رہا تھا؟ اس نے کہا کچھ بھی نہیں, صرف ایک خیال کہ آپ سے جان چھوٹے اور سانس لوں. سقراط کہتا ہے کہ یہی کامیابی کا راز ہے کہ جب کوئی کام کرنے کے لیے گھر سے نکلو تو اس کام کے علاوہ کوئی اور خیال ذہن میں نہ پائے. کیا بات ہے, بہت ہی خوبصورت ایگزامپل دی آپ نے کہ جو آپ نے کرنا ہے آپ صرف اسی کے بارے میں سوچیں اور جہاں پہ موجود ہیں اسی کے بارے میں سوچیں, نیکسٹ کیا ہونے والا اس کے بارے میں ابھی نہ سوچیں. ڈاکٹر صاحب کچھ اسپیسیفک لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ بھی کچھ پلان مت کریں فیوچر کے بارے میں بھی, اور کوئی بھی چیز جو چل رہی ہے گو ود دا فلو, گو ود دا فلو. آپ اپنے ریلیشن شپ کو گو ود دا فلو جانے دیں, آپ اپنے کاروبار کو اور یا اپنی جاب کو جو پرابلمس آ رہی ہیں یا آپ نیکسٹ کے لیے کچھ پلان نہ کریں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں جو گو ود دا فلو والے لوگ ہیں جو یہ سوچ رکھتے ہیں کہ کوئی پلان نہیں کرنا چاہیے کسی بھی چیز کو لے کے, کیا وہ بہتر ہے یا پلان کر کے چیزوں کو لے کے چلنا چاہیے؟ دیکھیے ایک سمپل سی بات ہے کہ اف یو ڈونٹ میک اے پلان فار یور سیلف, سم ون ایلس ول میک یو فٹ انٹو ہز اور ہر پلان.
تو اگر آپ کا اپنا پلان نہیں ہے تو آپ کسی اور کے پلان کے لیے کام کر رہے ہیں. جی جو یہ کہتے ہیں کہ گو ود دا فلو، وہ گو ود دا فلو میں جانے کے لیے پہلا سٹیپ ہے اپنے آپ کو اس فلو میں، اس دھارے میں شامل کرنا. جی مثال کے طور پہ آپ گاڑی چلا رہے ہیں نا سڑک کے اوپر، تو جی ٹی روڈ پہ ہمارے یہاں لمٹ جو ہے مختلف جگہ پر 70 سے لے کر 100 تک ہے. اب آپ کو پہلے اس 70 سپیڈ تک جانا پڑے گا تاکہ آپ اس فلو میں شامل ہو جائیں. جب آپ 70-80 پہ چلے جائیں پھر میں آپ سے کہوں گا کہ اب آپ گاڑی کو سڑک کے فلو کے مطابق چلائیں. مگر جب تک آپ نے وہ سرٹن سپیڈ لمٹ منیمم حاصل نہیں کی، آپ سڑک کے فلو کو فالو تو نہیں کر سکتے. ہاں جی. اسی طرح جو آپ کا کاروبار رہے گا، جو آپ کے رشتے ہیں، ان میں جو سرٹن لیول آف سرٹنٹی، سرٹن لیول آف بانڈنگ، سرٹن لیول آف سکسیس ہے، جب تک آپ وہ لیول اچیو نہیں کر سکتے آپ کیسے کہیں گے کہ میں فلو کے ساتھ جاؤں گا؟ جی فلو کے اندر شامل ہونے کے لیے فلو کی رفتار کو تو پھر بھی فالو کرنا پڑے گا. بالکل بالکل. تو میں اس لیے یہ کہوں گا کہ میک یور پلانس. ہاں یہ ہے کہ ان پلانس میں اتنی فلیکسیبلٹی ضرور رکھیں کہ آپ حالات کے مطابق اس کی سپیڈ کو کم یا زیادہ کر سکیں، اسٹریٹجی کو چینج کر سکیں. تھوڑا بہت لیٹ ہونے سے آپ پریشانی کا شکار نہ ہو، مایوسی کا شکار نہ ہو، یہ تو ضرور ہے، لیکن پلان کا ہونا انتہائی ضروری ہے. اچھا، اس کا مطلب ہے ڈاکٹر صاحب اگر آپ پلان کریں تو آپ بی پلان بھی رکھیے، مطلب جیسے آپ نے کہا سچویشن کے مطابق، حالات کے مطابق اس وقت وہ پلان کامیاب نہیں ہو سکتا تو ایٹ لیسٹ آپ مایوس نہ ہو اور آپ کے پاس جو بی پلان ہے آپ اس پہ کام کر لیجئے تاکہ مایوسی سے بھی بچیں اور کامیابی بھی حاصل کر لیں. میں آپ کو تھوڑا سا اور ایکسپلین کر دیتا ہوں. منزل نہیں بدلی جاتی، اسٹریٹجی بدلی جاتی ہے. مثال کے طور پر آج آپ نے اس شو سے فارغ ہو کے اپنے گھر جانا ہے. جی اچھا، ایک راستہ منزل آپ کی گھر ہے، راستہ بلاک بھی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، کسی وجہ سے جلوس جلسہ بھی ہو سکتا ہے، کوئی وی آئی پی موومنٹ ہو سکتی ہے. اب آپ راستہ بدل لیں گی، اپنا تھوڑا لمبا راستہ لے لیں گی، تھوڑا اور راستہ لے لیں گی جو روٹین سے ہٹ کے، لیکن منزل نہیں بدلی جائے گی آپ کی. ٹھیک ہے. اچھا، آپ کیسے نکلتی ہیں؟ اشارہ صرف ہوتا ہے تو آپ رک جاتی ہیں، کوئی راستے کا حصہ نہیں ہوتا، چل بھی پڑتی ہیں. تو یہ سب ہے اسٹریٹجیز کا حصہ. آپ نے مایوس نہیں ہونا کہ جی اشارہ صرف ہو گیا، اب میں کیا کروں، آج ٹریفک جام ہے، اب میں کیا کروں. اڈاپٹ اے ڈفرنٹ اسٹریٹجی، ڈفرنٹ لائن آف ایکشن، مگر منزل کے اوپر سمجھوتا مت کریں. صحیح، ٹھیک ہے. منزل نہیں بدلی جاتی، طریقہ کار بدلا جا سکتا ہے. جیسے راستے ہیں دو آپ کے پاس ہے، اگر آپ کو لگ رہا ہے ایک جگہ پہ ٹریفک جام ہے تو آپ دوسرا اختیار کر لیجئے، دوسرا اپنا لیجئے، لیکن یہ ہے کہ آپ اپنی گھر کے منزل کو چینج نہیں کریں گے. تو آپ جب بھی کوئی پلان کریں گے تو آپ اپنا بی پلان رکھیے، لیکن طریقہ کار چینج ہو سکتا ہے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ جو وہ اپنی منزل ہی چینج کر دیں کہ جی سچویشن ایسی ہے تو چلو کوئی بات نہیں، اب ہم یہ نہیں کرتے تو ہم یہ کر لیتے ہیں. ایسا نہیں ہوتا. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے قیمتی وقت کا. ناظرین، یہاں وقت ہوا چھوٹی سی بریک کا. بریک کے بعد حاضر ہوں گے. دیکھتے رہیے گا پاکستان کے ساتھ.